अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा लहू। अल्लाह का ज़िक्र और इस्तग़फ़ार करने से इंसान का दिल ज़िंदा होता है और इस्तग़फ़ार के पढ़ने से दिलों की मैल दूर होती है। इस्तग़फ़ार अपने गुनाहों की माफ़ी मांगना और अल्लाह पाक पर पूरा यकीन रखना कि वह ज़रूर हमारी ख़ताएँ माफ़ करेगा। अल्लाह को बहुत पसंद है कि मेरा बंदा मुझसे माफ़ी तलब कर रहा है, उसे अपनी गलती का एहसास है। आज का वजीफ़ा इस्तग़फ़ार का है, इसे कुरान और हदीस की रोशनी में देखते हैं। एक शख्स हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास आया और उनसे अपनी बेऔलादी की शिकायत की, तो हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, इस्तग़फ़ार किया करो, अल्लाह पाक करम कर देंगे। तो उस शख्स ने कहा, ठीक है हजूर, फिर मैं कब हाजिर हूँ? इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, बेऔलाद है तू, इस्तग़फ़ार का वजीफ़ा तुझे बता दिया है, अब जब 10 बेटे तुम्हें अल्लाह पाक अता कर दें तब आना। एक नहीं, दो नहीं, पूरे 10 बेटे। सुभान अल्लाह। हज़रत इमाम मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सुना तो फरमाया, हसन इतना बड़ा दावा? तो आप कहने लगे, मैंने कह दिया है, अल्लाह फजल करेगा। वो शख्स चला गया और कई सालों के बाद आया और हज़रत इमाम मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को भी अपने साथ लाया और बताया कि अल्लाह ने अपने फ़ज़ल से मुझे 10 बेटे अता किए हैं। तो हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सुना तो हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कहने लगे, वजीफ़ा तो आपने दुरुस्त बताया, लेकिन ये तो बताएं ये वजीफ़ा आपने कहाँ से लिया? हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, कुरान पाक से लिया। अल्लाह पाक सूरत नूह आयत 10, 11 और 12 में फरमाते हैं कि तुम इस्तग़फ़ार करो, मैं तुम्हारी बेटों से भी मदद करूँगा और माल से भी मदद करूँगा। तो मैंने ये वजीफ़ा बताया। कुरान अल्लाह का है और अल्लाह का वादा कभी भी झूठा नहीं हो सकता, माज़अल्लाह। तो इसको अल्लाह पाक ने 10 बेटे देने थे। इस्तग़फ़ार करने वाले पर अल्लाह पाक अपनी रहमतें नाज़िल करते हैं। एक होता है खौफ और एक होती है खशियत। खौफ वाले लोग तौबा करते हैं और खशियत वाले लोग इस्तग़फ़ार करते हैं। मेरे आका अहमद मुश्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, मैं दिन में 100 बार इस्तग़फ़ार करता हूँ। तौबा करने वाला तो ये कहता है, या अल्लाह मुझसे गुनाह हो गया, मैं भूल गया, मुझसे ख़ता हो गई, माफ़ कर दें। और खशियत क्या होती है कि मेरा अल्लाह कहीं मुझसे नाराज़ ना हो जाए। फिर वो उठते बैठते हर लम्हे इस्तग़फ़ार करता है, क्योंकि हमें पता ही नहीं चलता कि हमसे जाने अनजाने में कितने गुनाह हो जाते हैं, तो वो आफ़ियत मांगता रहता है। हज़रत रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, एक औरत थी, भीख मांगा करती थी। वो एक दिन बादशाह वक्त के दरबार में भीख मांगने गई। बादशाह को वो औरत पसंद आ गई तो बादशाह ने उससे निकाह कर लिया। 20 कनीज़ें बादशाह ने उसकी खिदमत पर मामूर कर दी। हर चीज़ का ख्याल रखा जाता, हर तरह की सहूलत उसको मुयस्सर थी, लेकिन वो औरत हर वक्त रोती रहती। एक दिन एक कनीज़ ने कहा, आपको किस चीज़ की कमी है कि आप हर वक्त रोती रहती हैं? आपका दर्जा अब बहुत बड़ा है, आप क्यों माफ़िया मांगती रहती हैं? तो वो कहने लगी, इसीलिए तो रोती हूँ कि मैं इस काबिल नहीं थी जो मुझे मिल गया। कहीं मुझसे बादशाह नाराज़ ना हो जाए और मुझसे ये सब छीन ना जाए, क्योंकि मुझे पता है मैं क्या थी और अब कहाँ तक उसने मुझे पहुँचा दिया है। इसी तरह हमें भी हर वक्त यही सोच और इसी कैफियत में अपनी ज़िंदगी गुजारनी चाहिए कि अल्लाह पाक की इतनी नेमतों और बरकतों के हम काबिल नहीं हैं और हमसे कोई ऐसी ख़ता, कोई ऐसा कसूर ना हो जाए कि वो मालिक व खालिक दो जहां का परवरदिगार हमसे खफा हो जाए। इसलिए उठते बैठते हर लम्हा इस्तग़फ़ार को अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अजमाइन हर वक्त इसी परेशानी में रोते रहते कि अल्लाह और उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे नाराज़ ना हो जाएं। हज़रत अली शेर खुदा अपने कमरे में बैठकर रोज़ इस्तग़फ़ार पढ़ते थे। वो इसलिए नहीं पढ़ते थे कि उनसे कोई गुनाह सरज़द हो गए थे जिनकी माफ़ी मांगते थे, बल्कि इसलिए कि रब और उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं नाराज़ ना हो जाएं। बस हमें भी हर वक्त इस्तग़फ़ार को अपनी ज़बान पर जारी रखना है। यकीन माने इस्तग़फ़ार बंदे की अल्लाह ताला से सुलह करा देता है। इस्तग़फ़ार करने के जहाँ दुनियावी बहुत से फ़ायदे हैं, वहाँ उख़रवी फ़ायदे बेशुमार हैं। यकीनन अल्लाह पाक बहुत मेहरबान और रहीम हैं। जब वो राज़ी हो जाएंगे तो इंशाअल्लाह जन्नत भी अता कर देंगे।
اللہ پاک خود فرماتے ہیں تو استغفار کر، تو معافی مانگ، میں تجھے معاف بھی کروں گا اور تیرے اوپر رحمت بھی فرماؤں گا، تیرے پر کرم نوازی بھی کروں گا، تجھے نواز دوں گا، تجھے عطا کر دوں گا۔ حضرت موسیٰ کے زمانے میں قحط پڑ گیا، بارش نہیں ہو رہی تھی۔ اس وقت سب لوگ اللہ پاک سے استغفار کرتے تھے، اللہ سے معافی مانگتے تھے کہ یہ تکلیف اللہ ہی نے دی ہے اور اللہ ہی ٹالے گا، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اللہ جب چاہتا ہے تو پھر کوئی کچھ بھی نہیں کر سکتا سوائے اللہ کے۔ بس حضرت موسیٰ اور ان کی قوم کے لوگ ایک جگہ جمع ہو کر اللہ کو منانے لگے اور استغفار کرنے لگے کہ اللہ معافی دے دیں اور یہ قحط ختم ہو جائے۔ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو وحی فرمائی، موسیٰ آپ کی قوم میں ایک شخص ہے جسے 40 سال ہو گئے ہیں، وہ میری نافرمانی کر رہا ہے، اس نے مجھ سے صلح نہیں کی، اسے مجمع سے نکال دو تو بارش ہو جائے گی۔ تو جیسے اللہ پاک کی طرف سے وحی نازل ہوئی، حضرت موسیٰ نے اپنی قوم سے فرمایا ایک بندہ ہے جو 40 سال سے اللہ کو ناراض کر رہا ہے، اگر وہ نکل جائے تو اللہ فرماتا ہے میں بارش برسا دوں گا۔ تو حضرت موسیٰ نے اعلان کیا کہ وہ شخص نکل جائے، کیونکہ سب کو اندر ہی اندر اپنے اعمال کا پتہ ہوتا ہے۔ اس شخص کو بھی پتہ چل گیا، وہ دل ہی دل میں رونے لگا اور اللہ سے توبہ استغفار کرنے لگا، اس تکلیف اور درد سے رویا اور کہنے لگا اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، تو معاف کرتا ہے، تو پردہ پوشی کرتا ہے، اگر میں باہر نکلا تو لوگوں کو پتہ چل جائے گا، اے اللہ آپ تو معاف کر دیتے ہیں، لوگ معاف نہیں کرتے، اللہ میں یہ ذلت برداشت نہیں کر سکتا، آپ مجھے معاف کر دیں۔ حضرت موسیٰ نے فرمایا نکلتے ہو یا نہیں نکلتے؟ وہ دوبارہ تڑپا، اے اللہ مجھے بے آبرو نہ کر، یہ ذلت میں برداشت نہیں کر سکوں گا، اے اللہ درگزر کر دے۔ حضرت موسیٰ نے پھر اعلان کیا کہ نکلتے ہو یا اللہ سے نام پوچھ کر بتاؤں کہ وہ کون سا شخص ہے؟ اس نے پھر اللہ کو دل ہی دل میں پکارا کہ اللہ میں اپنے کیے پر شرمندہ ہوں، آپ کی بارگاہ میں توبہ استغفار کرتا ہوں، میں آئندہ نہیں کروں گا۔ اس نے یہ الفاظ جیسے کہ اللہ پاک نے بارش برسا دی، حالانکہ اس نے توبہ استغفار اپنے گناہوں کے لیے نہیں بلکہ اپنی شرمندگی سے بچنے کے لیے کی، لیکن اللہ پاک نے اس کی توبہ کو قبول کر لیا تو تیز بارش شروع ہو گئی۔ حضرت موسیٰ نے دیکھا کہ مجمع میں سے کوئی بھی نہیں نکلا اور بارش بھی ہو گئی، تو اللہ تعالیٰ سے فرمایا آپ نے تو کہا تھا بندہ جب تک نہیں نکلے گا بارش نہیں ہوگی، لیکن بندہ بھی نہیں نکلا اور بارش بھی ہو گئی، یہ کیا ماجرا ہے؟ تو اللہ کریم نے فرمایا موسیٰ اس نے مجھ سے صلح کر لی، سبحان اللہ۔ تو حضرت موسیٰ نے فرمایا اللہ مجھے اس کا نام تو بتا دیں۔ اللہ نے فرمایا موسیٰ جب وہ گناہ گار تھا تب کسی کو نہیں بتایا، جب وہ مجرم تھا تب نہیں بتایا، اب تو اس نے مجھ سے صلح کر لی ہے، اور جو بارش نہیں ہو رہی تھی وہ بھی اسی کی وجہ سے نہیں ہو رہی تھی، اور اب جو بارش ہوئی ہے وہ بھی اسی کی وجہ سے ہوئی ہے، اور جو بارش نہیں ہو رہی تھی وہ بھی اسی کی وجہ سے نہیں ہو رہی تھی، اور اب جو بارش ہوئی ہے وہ بھی اسی کی وجہ سے ہوئی ہے، سبحان اللہ۔ ایک گناہ گار کی وجہ سے آسمانوں سے اللہ پاک نے بارشیں روک دی ہیں، اللہ کی رحمتیں رک جاتی ہیں۔ آج ہم اور آپ کتنے گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کے گناہوں کو معاف کرے اور ہماری توبہ کو قبول کریں، خصوصاً ان گناہوں کو جن کی وجہ سے ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی اور وہ گناہ ہماری دعاؤں کے آگے آ جاتے ہیں۔ بس اپنے رابطے اللہ سے بحال رکھیں، اور کوئی بھی پریشانی ہو، کوئی بھی تکلیف ہو، اللہ سے استغفار کریں۔ جب اللہ سے دوستی ہوگی، صلح ہوگی، تب سارے معاملات، سارے حالات بالکل ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ اللہ پاک ہمیں، ہمارے والدین اور آنے والی نسلوں کو اپنی اور اپنے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضا والی زندگی عطا کریں، آمین یا رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔